आपने फरमाया इनमें से अगर कोई शख्स ऊंट की नकेल एक रस्सी ज़कात की अगर वो भी देने से इनकार करेगा ना, अबू बकर उसके साथ भी जंग करेगा, मैं छोड़ूंगा नहीं। इसलिए कि इस्लाम के जो बुनियादी रुकन हैं उनमें से तीसरा रुकन ज़कात है। अगर मैं ज़कात को ही छोड़ दूं, ज़कात में नरमी शुरू कर दूं, तो कल को ये लोग कहेंगे हमें नमाज में भी रुख्सत दी जाए। फिर ज़कात भी गई, नमाज भी गई, जब नमाज छोड़ेंगे तो क्या कहेंगे हमें कलमा पढ़ने में भी रुख्सत दी जाए। रुख्सत तो ऐसी चीज है, इंसान को थोड़ी सी रुख्सत मिलती है, कुछ इंसान रुख्सत खुद बना लेता है। हजूर का विसाल हुआ तो सहाबा किराम के ज़हन में ये था कि हजरत अबू बकर सिद्दीक बड़े नरम दिल हैं, बड़े रहीम हैं और इनके अंदर बड़ी नरमी है, तो ये इतना जल्दी ये जो लश्कर उसामा है ना इसकी रवानगी का एहतमाम नहीं करेंगे। लेकिन जैसे ही हजरत अबू बकर सिद्दीक खिलाफत की मसनद पे बैठे तो जो पहले अहकाम सादर किए ना उनमें से एक हुक्म ये भी था, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुक्मरानों के लिए किस तरह एक रोल मॉडल है। बुनियादी तौर पे एक चीज़ समझ लें कि हिदायत का सरचश्मा और रहनुमाई का मंबा और मस्तर इस्लाम में कुरान और हदीस है। हम जो कुछ भी सीखते और सिखाते हैं उसकी बुनियादी जो मश्क है वो कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ नहीं होती। कोई खलीफा है, कोई रियाया है, कोई हुक्मरान है, कोई उसका मुलाजिम है, जितनी रहनुमाई ज़िंदगी गुजारने में, अमूर ममलकत चलाने में, नज़्म व नस्क को बेहतर करने में हमें मिलती है, उसकी असल अल्लाह का कुरान है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान और हुजूर का अमल है। अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेपना सिफ़तें अता फरमा के दुनिया में मबूस फरमाया। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर आपके सहाबाए किराम ने दीन भी सीखा और दुनिया भी सीखी। ये नहीं कि सिर्फ दीन सीखा, ये अलग बात कि उन्होंने अपनी दुनिया भी इस तरह गुजारी कि वो भी दीन की खिदमत साबित हो। हुजूर सय्यद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी विसाल के बाद हुजूर के मुसल्ला इमामत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नशिस्त थी रहनुमाई की, रहबरी की, अपनी इस्लामिक स्टेट को मैनेज करने की और चलाने की, ये जिम्मेदारी तमाम सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान ने इकट्ठे बिल इज्मा हज़रत अबू बकर सिद्दीक के हवाले की। इंसान जिस वक्त किसी ओहदे या मनसब का तलबगार नहीं होता और उसको उस मनसब के अहल समझ कर वो मनसब उसके सुपुर्द किया जाता है तो अल्लाह ताला की ज़ात उस बंदे की मददगार होती कि मेरी मखलूक ने, मेरे बंदों ने अपनी सरबराही के लिए मेरे इस बंदे को मुंतखब किया है। अल्लाह ताला की रहमत और अल्लाह की मदद और नुसरत उस बंदे के शामिल हाल होती। इसलिए फरमाया गया है हदीस रसूल में कि कभी भी किसी मनसब या किसी ओहदे की ख्वाहिश न करो। अगर लोग तुम्हें उस मनसब पर बिठाएं या उस ओहदे के ऊपर तुम्हें बिठा दें, पेशकश करें और तुम्हें समझें कि तुम बेहतर हो तो फिर उसको कबूल कर लो। अल्लाह ताला की मदद और नुसरत तुम्हारे शामिल हाल होगी, तुम उसको बेहतर कर पाओगे। तो जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक मसनद खिलाफत पे तशरीफ़ फरमा हुए, एक या दो चैलेंज उनके सामने नहीं थे जिनको उन्होंने फेस करना था। आप अक्सर माशरे में देखें तो किसी ख़ानदान का सरबराह भी अगर दुनिया से चला जाए तो एक ख़ानदान होता है छोटा सा, ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 10 बंदों का, उसको भी अपने पाँव पे खड़े होते साल गुजर जाते और पूरी रियासत को संभालना। और फिर हालात ऐसे हो गए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी विसाल के बाद कि सहाबाए किराम को अपना होश भी नहीं था। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जलीलुल कदर सहाबी खड़े हो गए बुलंद टीले पे, कहा जिसने ये लफ्ज़ बोले कि रसूलुल्लाह दुनिया से चले गए मैं उसको कत्ल कर दूँ, होशो हवास इस तरह काबू से बाहर हो गए। तो ऐसे में सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ, इस्तिकामत के साथ, एतमाद के साथ, रहम के साथ और प्लानिंग के साथ कौम को संभालना, तरक्की की राह पे गामज़न करना, दीन के ऊपर साबित कदम रखना, उनके लिए आसानियाँ फराहम करना, ये कोई छोटा सा मिशन नहीं था जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बड़े खूबसूरत तरीके के साथ निभाया। जब आप मसनद खिलाफत पर बैठे तो एक चैलेंज ये था कि कुछ कबीले ऐसे थे जिन्होंने कहा कि हम ज़कात नहीं देंगे।
ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ اور ان کی لاجک اور دلیل یہ تھی کہ ہم محنت کرتے ہیں، ہم کماتے ہیں، ہم انویسٹ کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، اس سے کچھ حاصل ہوتا ہے، تو دن بھر رات محنت کر کے اگر ہم نے غریب اور یتیم لوگوں کو ہی پالنا ہے، ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ان کے اپنے دلائل تھے جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشورہ بھی دیا گیا کہ جناب آپ ان لوگوں پہ سختی نہ کریں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد اسلام کو بڑے چیلنج درپیش ہیں، اگر آپ نے سختی کی، ان سے زکوٰۃ بزور طاقت لینے کی کوشش کی تو ممکن ہے یہ بغاوت کر دیں، مرتد ہو جائیں، قبیلے کے قبیلے ہی نکل جائیں، کیونکہ جو مال کا لالچ ہے، مال کی جو ہوس ہے، یہ انسان کے خمیر میں ہے۔ آج بھی آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جو آپ کی شان و شوکت کے دنوں میں آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، اتار میں چھوڑ جاتے ہیں کیونکہ وہ مفاد کے بیلی ہوتے ہیں۔ تو کئی لوگ اسلام میں بھی اس طرح کے آئے تھے۔ جب فتح مکہ ہوا اور مسلسل اسلام پھیلنا شروع ہوا تو کئی لوگ اسلام کے حصار میں آ گئے جان بچانے کے لیے، عزتیں لینے کے لیے، پروٹوکول لینے کے لیے، حالانکہ ان کے اندر اسلام داخل نہیں ہوا تھا، انہیں اسلام سے کوئی غرض نہیں تھی، بس انہیں صرف اس چیز سے غرض تھی کہ کسی ذریعے اپنا تحفظ کیا جائے۔ تو ان قبیلوں نے کہا کہ ہم نہیں زکوٰۃ دیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق کو کہا گیا کہ آپ ان کے ساتھ نرمی کریں۔ اب جو کسی بھی سلطنت کا سربراہ ہے نا، اس کے لیے اس میں نمونہ یہ ہے کہ جب آپ نے رولز اینڈ ریگولیشن وہ لاگو کرنے ہیں، یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ قانون کی حکمرانی ہو، آپ یہ چاہتے ہیں انصاف کی حکمرانی ہو، آپ یہ چاہتے ہیں عدل کی حکمرانی ہو، آپ یہ چاہتے ہیں کہ ساری رعایا ایک چھتری کے نیچے ایک جیسی برابر ہو اور سب کو انصاف ملے، تو پھر آپ کی نرمی وہاں پہ کام نہیں آئے گی، وہاں پہ آپ کو سختی کرنی پڑے گی۔ حضرت ابوبکر صدیق نے جب یہ مشورہ سنا کہ ان کے ساتھ نرمی کی جائے تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ آپ نے فرمایا ان میں سے اگر کوئی شخص اونٹ کی نکیل ایک رسی زکوٰۃ کی اگر وہ بھی دینے سے انکار کرے گا نا تو ابو بکر اس کے ساتھ بھی جنگ کرے گا، میں چھوڑوں گا نہیں، اس لیے کہ اسلام کے جو بنیادی رکن ہیں، اسلام کی جو بنیادیں ہیں، ان میں سے تیسرا رکن زکوٰۃ ہے، کلمہ شہادت ہے، نماز ہے، زکوٰۃ ہے۔ اگر میں زکوٰۃ کو ہی چھوڑ دوں، زکوٰۃ میں نرمی شروع کر دوں تو کل کو یہ لوگ کہیں گے ہمیں نماز میں بھی رخصت دی جائے، پھر زکوٰۃ بھی گئی، نماز بھی گئی، جب نماز چھوڑیں گے تو کہیں گے ہمیں کلمہ پڑھنے میں بھی رخصت دی جائے۔ رخصت تو ایسی چیز ہے، انسان کو تھوڑی سی رخصت ملتی ہے، کچھ انسان رخصت خود بنا لیتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے منکرین زکوٰۃ کا سد باب کیا کہ تم نے زکوٰۃ دینی ہے۔ دوسری چیز، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، حضور کے زمانے میں منکرین نبوت بہت زیادہ تھے، جنہوں نے حضور کی نبوت کا انکار کیا اور اپنے نبوت کا اعلان کر دیا، مدعی تھے نبوت کے کہ ہم نبی ہیں۔ کچھ نے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ خط لکھے کہ آدھی دنیا آپ کی ہے اور آدھی ہماری ہے۔ تو جتنے نبوت کے دعوے دار حضور کی زندگی میں سامنے آئے، ان میں سب سے بڑا نام مسیلمہ کذاب کا تھا۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بالمشافہ ملا بھی، اس نے حضور کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی اور یہ حضور کی شخصیت کو دیکھ کر حضور سے متاثر بھی ہوا، لیکن جب یہ حضور کی عزت کو دیکھتا تھا نا تو اس نے کہا کہ میں بھی نبی ہوں۔ اس نے حضور کو خط بھی لکھے کہ آدھی دنیا میری ہے اور آدھی آپ کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہی اس کے خلاف جہاد کرنے کا صحابہ کو حکم ارشاد فرمایا، لیکن ابھی لشکر کی تیاریاں تھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے، حضور کا وصال ہو گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس صحابی کو اس لشکر کی کمان دی تھی کہ تم اس کو لیڈ کرو گے، وہ حضور کے منہ بولے بیٹے حضرت زید بن حارثہ کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید تھے۔ ان کی عمر تھوڑی تھی، یعنی عمر میں ابھی نوجوان تھے۔ حضور کا وصال ہوا تو صحابہ کرام کے ذہن میں یہ تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق بڑے نرم دل ہیں، بڑے رحیم ہیں اور ان کے اندر جو ہے نا وہ بڑی نرمی ہے، تو یہ اتنا جلدی یہ جو لشکر اسامہ ہے نا اس کی روانگی کا اہتمام نہیں کریں گے۔ لیکن جیسے ہی حضرت ابوبکر صدیق خلافت کی مسند پہ بیٹھے تو جو پہلے احکام صادر کیے نا ان میں سے ایک حکم یہ بھی تھا کہ جو لشکر اسامہ ہے اس کو تیاری کا حکم دیا جائے اور وہ تیاری کو مکمل کریں۔ تو کئی صحابہ کرام نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہا کہ آپ ایسا کریں کہ اسامہ کی عمر تھوڑی ہے، آپ کسی سینئر تجربہ کار کسی بڑے جنگجو صحابی کی ڈیوٹی لگائیں کہ وہ اس لشکر کو لیڈ کرے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ان مشیروں سے فرمایا
फरमाया कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। जिसका इंतखाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में किया है, जिस शख्स को हुजूर ने अमारत दी है, जिस शख्स को हुजूर ने सरबराह बनाया है, उसी शख्स की सरबराही में ये लश्कर रवाना होगा। तो ये जंग यमामा हुई, जिसमें एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 1500 कुरान मजीद के हाफिज हुजूर के सहाबा शहीद। एक महदूद सा ये एस्टिमेट है कि 1500 सहाबा जो हाफिज कुरान थे वो शहीद हो गए। अब दूसरा चैलेंज दरपेश हो गया। जो सरबराह होता है ना, निगरान होता है, उसकी जिंदगी आजमाइशों से खाली नहीं होती। एक मुहिम मुकम्मल करता है तो दूसरी सर पे आ पड़ती, एक आजमाइश से निकलता है तो दूसरी आ पड़ती। जिस शख्स ने भी जिम्मेदारी निभानी है ना, कभी खदशात से नहीं निकलता। वो एक ज़रबुल मिसल है कि जो पहाड़ होता है ना, पहाड़ के सर से धुंध और किसी बहादुर के सर से मुश्किलें कभी भी नहीं हटती। नई से नई मुहिम, नई से नई फटीक जो है ना, वो उसको दरपेश रहती। 1500 सहाबा शहीद हुए तो हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़हन में एक बात आई और आके हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से कहा कि अमीरुल मोमिनीन, अगर इसी तरह सहाबा किराम शहीद होते रहे ना, जो कुरान के हाफिज हैं, तो फिर कुरान उम्मत के सीनों में महफूज नहीं रहेगा। आप इसको किसी एक जगह पे लिखने का एहतमाम करें, इकट्ठा करें। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जो पहला जवाब दिया वो ये था कि ऐ उमर, मैं वो काम क्यों करूं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया? क्यों? उन्होंने जो नहीं किया तो मैं भी नहीं करूंगा। अब देखिए दलील हज़रत उमर बिन खत्ताब की, कितनी खूबसूरत दलील है। और इस बात पे ये बात शाहिद है कि दोस्तों, अपने करीब ऐसे लोगों को रखें जो आपको मशवरे ठीक दें। हमेशा इंसान अपने मशीरों के मशवरों पे होता है, उसकी ज़िंदगी अपने दोस्तों के ईमान पे होती है। जिसके मशीर मशवरा देने वाले अच्छे हुए ना, वो इंसान कामयाब है। हज़रत उमर बिन खत्ताब को जब ये जवाब मिल गया कि रसूलुल्लाह ने नहीं किया, मैं भी नहीं करूँगा, हालात का तकाज़ा तो ये था कि वो चुप कर जाते कि भाई ठीक है, बात तो ठीक है, दलील है, वज़न है इसमें, लेकिन उन्होंने चुप नहीं की। अब वो दलील क्या देते हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को? कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, रसूलुल्लाह ने कुरान एक जगह पे इकट्ठा इसलिए नहीं किया था कि कुरान की आयतें नाज़िल होती रहती थी, हुजूर की ज़िंदगी में नाज़िल होती रहती थी, बार बार। एक आयत नाज़िल होती, 2-4 महीने के बाद दूसरी आयत नाज़िल होती, तो वो 6 महीने पहले नाज़िल होने वाली आयत के अहकाम को मनसूख कर देती। नासिख व मनसूख का बाकायदा इल्म है कुरान को समझने के लिए। तो हुजूर ने तो इसलिए इकट्ठा नहीं किया कि शायद बाद में कोई और आयत उतरे और वो पहले के हुक्म को मनसूख कर दे, या मैं एक जगह पे इकट्ठा करके कह दूं कि ये कुरान मुकम्मल है और उसके बाद फिर कोई आयत उतर आए तो फिर मेरे सहाबा में कहीं तफरीका ना पड़ जाए। उन्होंने तो इसलिए इकट्ठा नहीं किया। जैसे ये दलील दी ना हज़रत उमर बिन खत्ताब ने, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनकी इस बात को मान गए। अब क्या हुआ? हज़रत उमर बिन खत्ताब से कहते हैं कि आप मुझे फरमाओ, मुझे राय दो कि किस शख्स की ड्यूटी लगाई जाए कि जो कुरान मजीद फुरकान हमीद को एक जगह पे लिखे। हज़रत उमर बिन खत्ताब और चंद और सहाबा किराम ने हज़रत ज़ैद बिन साबित का नाम लिया। हज़रत ज़ैद बिन साबित का नाम, ये 4 सहाबा थे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में जिनसे कुरान की किताबत करवाते थे। एक हज़रत उबई बिन काब थे, दूसरे हज़रत ज़ैद बिन साबित थे, तीसरे हज़रत मुआज़ बिन जबल थे और चौथी सहाबी का नाम हज़रत अबू ज़ैद था। ये 4 सहाबा किराम वो थे जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की किताबत करवाते। जब ज़ैद बिन साबित का नाम आया ना, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा ठीक है। उनको बुलाया गया। उनको बुला के हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उन्हें किस अंदाज से मुखातिब किया, ये चीज़ रहनुमाई करती है कि जब आपने किसी शख्स से कोई जिम्मेदारी का काम लेना हो तो फिर उसकी सलाहियतों का एतराफ़ करो, उसको तस्लीम करो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उसको कहते हैं इन्नका रजुलुन शाबुन आकिलुन। ऐ ज़ैद बिन साबित, तुम नौजवान आदमी हो और अक्लमंद हो, तुम नौजवान भी हो और अक्लमंद भी हो। वक़द कुंत तक्तुबु अल वह्य लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अपनी आंखों से देखा है कि तुम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ के वही लिखते थे। फततब्बअल कुरान वजमअहु, अब ऐसा करो कि कुरान को यकजा करो और उसको एक जगह पे इकट्ठा करो जो उम्मत के लिए एक मुस्तनद नुस्खा बन जाए। अब सुनिए, हज़रत उस ज़ैद बिन साबित कहते हैं कि मैंने कुरान मजीद जो खजूर के तने हैं उनसे, चमड़े से, पत्थर की स्लेटों से, जो ऊंट की रान की हड्डी होती है उसके ऊपर लिखा हुआ, लकड़ी की तख्तियों पे लिखा हुआ, मैंने हर जगह से जहां जहां से मिलता था उसको इकट्ठा किया और उसको लिखना शुरू कर दिया। अब सुनिए, जो हज़रत उमर बिन खत्ताब को खतरा था वो दौराने
جب قرآن کو اکٹھا کر رہے تھے تو وہ صورتحال پھر پیدا ہو گئی. حضرت عمر بن خطاب کہتے تھے کہ ہمیں پھر کوئی بندہ نہیں ملے گا تو لوگوں کے پاس قرآن اجتماعی شکل میں کیسے جائے گا. حضرت زید بن ثابت کہتے ہیں کہ حضور کے ایک صحابی حضرت ابو خزیمہ انصاری کہتے ہیں میں ان کے پاس گیا اور میں نے ان سے کہا کہ تم بھی قرآن مجید کے حافظ ہو, یہ حصے میں نے اکٹھے کر لیے ہیں, ان حصوں میں اگر کوئی جگہ رہتی ہے جو کہ تمہارے سامنے قرآن نازل ہوا تو مجھے بتاؤ. تو حضرت ابو خزیمہ انصاری نے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ توبہ کی آیت ہے لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا أَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فرماتے ہیں اس آیت سے لے کے ساری آگے سورۃ توبہ حضرت ابو خزیمہ انصاری نے مجھے لکھوائی, اور حضرت زید بن ثابت کہتے ہیں کہ حضور کے تمام صحابہ میں کوئی ایک صحابی بھی ایسا نہیں تھا یہ آیتیں ابو خزیمہ انصاری کے سوا کسی اور کو جو آتی تھی. کہتے ہیں اگر میں اس شخص کو نہ ملتا, اس سے ملاقات نہ ہوتی, یا یہ شخص کسی جنگ میں شہید ہو جاتا یا اس کی طبی وفات ہو جاتی تو ہمیں قرآن کا اتنا حصہ اس شخص کے علاوہ کسی اور شخص سے سننے کو نہ ملتا. تو حضرت ابو بکر صدیق نے جو ایک نمایاں کارنامہ سر انجام دیا, ایک تو زکوٰۃ کا تحفظ تھا اور دوسرا یہ بھی کارنامہ تھا کہ قرآن مجید فرقان حمید کو ایک جگہ پہ یکجا کیا. جو نسخہ انہوں نے ترتیب دیا وہی نسخہ بعد میں حضرت عمر بن خطاب کے پاس آیا. حضرت عمر بن خطاب سے وہ نسخہ ام المومنین حضرت ام حفصہ کے پاس آیا. اور لطف کی بات یہ ہے کہ جب پھر کئی نسخے ترتیب دیے گئے یعنی مختلف ممالک میں بھجوانے کے لیے, ان نسخوں کو پھر ایک جگہ پہ اکٹھا کرنے کی جو ذمہ داری تھی حضرت عثمان بن عفان کے دور میں پھر حضرت زید بن ثابت نے ہی ادا کی, جن کا انتخاب حضرت بکر صدیق نے کیا تھا. یعنی یہ وہ کام ہے جو ایز اے حکمران آپ نے بڑے خوبصورت پیرائی میں کی. موجودہ دور کے حکمرانوں کے لیے بھی آپ کی شخصیت میں ایک سبق یہ ہے, سب سے پہلے اس چیز کا وہ خود جو ہے نا وہ ایسٹیمیٹ لگائیں, خود دیکھیں کہ امت کو ضرورت کس چیز کی ہے. ایک واقعہ آپ کا میں کئی دفعہ اس کو بیان کر چکا ہوں. ہمارے ہاں تو لوگ اقتدار صرف اس لیے لیتے ہیں نا راج کرنے کے لیے, حالانکہ اقتدار راج کرنے کے لیے نہیں ہوتا, اقتدار خدمت کرنے کے لیے ہوتا ہے. نام خدمت کے لیا جاتا ہے لیکن کیا راج جاتا ہے. اپنے مخالفین کو قتل کیا جاتا ہے, کچلا جاتا ہے, تضحیک کی جاتی ہے, تذلیل کی جاتی ہے. اقتدار اس لیے ہے کہ میرے پاس صلاحیت ہے انصاف کرنے کی, میں انصاف کروں گا. میرے پاس صلاحیت ہے عدل کرنے کی, میں عدل کروں گا. میرے پاس صلاحیت ہے ڈلیور کرنے کی, میں ڈلیور کروں گا. میرے پاس صلاحیت ہے مینج کرنے کی, میں انتظام سنبھالوں گا, میں کر کے دکھاؤں گا. اقتدار لینا اس چیز کا نام. جبکہ موجودہ دور میں اقتدار اس لیے لیا جاتا ہے کہ ہم نے سرکاری وسائل کو استعمال کر کے اپنے مخالفین سے بدلے لینے ہیں. یہ اقتدار نہیں ہے. آپ اس کو ڈاکہ زنی کہہ سکتے ہیں, آپ اس کو کچھ بھی اور کہہ سکتے ہیں. تو حضرت ابوبکر صدیق کا جو دور تھا نا, اتنی زیادہ ایز اے حکمران آپ رعایا کی نگرانی کرتے تھے. پتہ ہوتا تھا آپ کو مدینہ سے باہر ایک شخص تھا جس کے نا منہ میں دانت نہیں تھے, تو اس کو کوئی کھانے کھلانے والا بھی نہیں تھا, کوئی پانی پلانے والا بھی نہیں تھا, نہ بیٹا تھا نہ ماں باپ تھے, نہ ہی کوئی اور رشتہ دار تھا, کوئی رشتہ نہیں تھا اس کا. تو امیر المومنین کو پتا تھا کہ یہ میری سلطنت میں ہے اور میں نے اس کی نگرانی کرنی ہے, اس کے بارے میں مجھ سے پوچھا جائے گا. تو کیا کرتے, انہوں نے اپنا ایک جو ہے نا وہ یہ روٹین بنائی ہوئی تھی. صبح اٹھتے, فجر کی نماز سے بھی پہلے نماز تہجد کے وقت جاتے اور اس بندے کو کھانا پانی دیتے اور اس کے گھر کی صفائی وغیرہ کر کے ریڈی کر کے واپس آ جاتے. حضرت عمر بن خطاب کو ہمیشہ یہ خواہش رہتی تھی کہ میں نیکیوں میں حضرت ابوبکر صدیق سے آگے نکل جاؤں, اور کمال کا یہ کمپٹیشن تھا. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہ نصیب کرے کہ وہ نیکیوں میں آگے نکلنے کی کوشش کرے, کیونکہ کتنے ایسے موقع آئے کہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب انہوں نے اچھے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کیا. تو وہ ٹو میں رہتے تھے کہ یہ کرتے کیا. جب انتقال ہو گیا تو حضرت عمر بن خطاب بھی گئے اسی بندے کے پاس, روٹی پانی لے کے. اتنا پتا تھا کہ وہ نبینا ہے اور اسے نظر کچھ نہیں آتا اور اس کا کوئی کرنے کمانے والا نہیں ہے. اس کے پاس روٹی لے کے چلے گئے, روٹی رکھ دی, پانی شانی رکھ دیا, صفائی وغیرہ کر دی. تو اب جب اس کے سامنے روٹی رکھ دی نا, تو تھوڑی سی محبت کا اور اظہار یہ کیا کہ روٹی کا لقمہ توڑا کہ یہ جو نبینا ہے تو کیسے کھائے گا. اپنی طرف سے اضافہ کر رہے تھے, پانی تو روٹی توڑ کے نا اس کے منہ میں رکھی کہ کھا لے. جیسے اس بندے کے منہ میں رکھی نا, تو اس نے آگے سے جواب کیا دیا. اس نے کہا مجھے یوں لگتا ہے کہ پہلے جو بندہ روٹی دیتا تھا وہ دنیا سے چلا گیا, وہ دنیا سے چلا گیا. تو حضرت عمر بن خطاب کی جو طبیعت تھی نا, اس میں جلال بھی تھا, چونکہ تھوڑے سے وہ معاملات میں سخت تھے.
तो उस शख्स को फौरन पकड़ा, कहा कि तुमने हजरत बकर सिद्दीक की रहमदिली का मजाक उड़ाया, तुमने उनकी रहीमी को गलत इस्तेमाल किया है, तुम्हें पता चल गया कि मैं और हूँ वो और हूँ, वो तो समझते तू नबीना है। तो शख्स ने कहा हाँ हूँ तो मैं नबी नहीं, लेकिन उस बंदे की खाना खिलाने में और आपके खाना खिलाने में बड़ा फ़र्क है। क्या फ़र्क है? कहा वो जब खाना खिलाता था ना, मेरे मुंह में दांत कोई नहीं, पहले चबाता था फिर मेरे मुंह में रखता था तो मैं खाता था। तुमने बगैर चबाए मुझे जो दिया है ना, इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो शख्स दुनिया से चला गया। दोस्तों सैकड़ों ऐसी मिसालें हैं आपकी शख्सियत में। बहरहाल हम भी अपनी अपनी जगह पे सरबराह हैं, कोई अपने घर का सरबराह है, कोई अपने ख़ानदान का सरबराह है, कोई अपने मोहल्ले का, कोई अपने दोस्तों का, कोई अपने मतलब कारोबार का। तो जहाँ जहाँ पर भी हम सरबराह हैं ना, हमारे ये ज़िम्मे है कि हम अपने साथ काम करने वाले या अपने मातहत औलाद है, बीवी बच्चे हैं, वालिदैन हैं, छोटे बहन भाई हैं, हमारे मुलाजिमीन हैं, कम अज़ कम हम उनके साथ वो बर्ताव करें जो हम अपने साथ पसंद करते हैं कि हमारे हुक्मरान हमारे साथ।